ख़वातीन और हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, 30 मार्च 2003 पाकिस्तान ही का नहीं बल्कि इस्लामी तारीख का एक अफसोसनाक दिन था, जिस रोज़ मजलूम औरत आफिया सिद्दीकी को उसके 3 बच्चों मोहम्मद अहमद, मरियम और सुलेमान के हमराह उठा लिया गया। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को 2003 में गुलशन इकबाल कराची के इलाके से अगवा किया गया। कहा जाता है कि उस वक्त पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ने उसे गिरफ्तार करके FBI के हवाले कर दिया, यानी बेच दिया, जिसका एतराफ़ साबिक सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने अपनी किताब द लाइन ऑफ फायर में भी एतराफ़ किया कि हमने कुछ पाकिस्तानी लोगों को डॉलर के बदले अमेरिका के हवाले किया। ये खबर भी गर्दिश करती रही कि डॉक्टर आफिया खुद ही गायब हो गई हैं। पाकिस्तानी हुकूमत ने उस वक्त भी मीडिया पर आने वाली अगवा की खबरों की तरदीद की थी, जिनके तहत पाकिस्तान के खुफिया इदारे ISI के बारे में ये कहा गया कि इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस ने आफिया को खुद अगवा किया और अमेरिका के हवाले किया है। मामला इतना उलझ गया था या उलझा दिया गया था कि आम आदमी सच्चाई तक नहीं पहुंच सकता, लेकिन ज़्यादातर अवाम ने इस बात को यकीन जाना कि पाकिस्तान की हुकूमत ने आफिया सिद्दीकी को खुद अमेरिका के हवाले कर दिया है। ख़वातीन हज़रात, आप तमाम सुनने वालों को चैनल मीडिया बॉक्स की जानिब से खुशामदीद कहते हैं और आज की वीडियो में आप जानेंगे कि असल मामला क्या था। आफिया सिद्दीकी, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी खुद पाकिस्तान को छोड़कर गई थी या उन्हें किस इदारे ने अगवा करके अमेरिका तक पहुंचाने में किरदार अदा किया, आज इस वीडियो में हम पर्दा उठाने जा रहे हैं। लेकिन तफसीलात में जाने से कबल आप सभी दोस्तों से इल्तिमास है, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल मीडिया बॉक्स सब्सक्राइब न किया हो तो रेड बटन दबाकर चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर कर दीजिए, ताकि रोज़ाना की बुनियाद पर नई अपलोड होने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ भी आप तमाम लोगों की ज़िंदगियों में शामिल होती रहे। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई की बातें तो बहुत अरसे से जारी हैं, लेकिन उनमें शिद्दत इस वक्त आई जब मारूफ सहाफ़ी और तजिया निगार औरिया मकबूल जान ने अपने प्रोग्राम में इंकशाफ किया कि 16 मार्च 2019 को आफिया सिद्दीकी को अमरीकी जेल से रिहा कर दिया जाएगा। उनका मजीद ये कहना था कि आज से 2-3 माह कबल जबकि कैदियों के तबादले की बात आई तो तालिबान ने आफिया सिद्दीकी की रिहाई का नाम दिया था। औरिया मकबूल जान का कहना था कि तालिबान कहते हैं कि हमें पाकिस्तान की तरफ से आफिया सिद्दीकी का नाम दिया गया है। औरिया मकबूल जान ने यह भी कहा कि इमरान खान वो पहले सियासतदान थे जिन्होंने आफिया सिद्दीकी की रिहाई के लिए आवाज़ें उठाईं, जबकि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की बहन का कहना यह था कि आफिया की रिहाई के लिए 16 मार्च की तारीख कही जा रही है, पर मेरे ख्याल से उनको जनवरी में ही आना चाहिए था। ख़वातीन हज़रात, वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता साल नवंबर में डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की ह्यूस्टन में पाकिस्तानी सिफारती अमले से मुलाकात भी हुई थी, जिसमें उन्होंने इमरान खान के नाम पैगाम भी भिजवाया था। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने माजी में मेरी बहुत हिमायत की है, वो हमेशा से मेरे हीरो रहे हैं। अपने ख़त में वज़ीर आज़म को मुखातिब करते हुए आफिया सिद्दीकी का कहना था कि अमेरिका में मेरी सज़ा गैर कानूनी है, मैं कैद से बाहर निकलना चाहती हूँ। आफिया सिद्दीकी को जैसे ही इल्म हुआ कि इमरान खान वज़ीर आज़म बन गए हैं तो उन्होंने इमरान खान के नाम पैगाम भिजवाया था। दोस्तों, उम्मीद यही की जा रही थी कि तालिबान से मुज़ाकरात हतमी मराहिल में दाखिल हो चुके हैं। पाकिस्तान ने अमेरिका और तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात कराने में अहम किरदार अदा किया था, तो पाकिस्तानी हुकूमत इसके बदले में आफिया सिद्दीकी की रिहाई का मुतालबा करेगी। लेकिन विफाकी वज़रा की तरफ से मुतज़ाद ऐलानात के बाद आफिया की रिहाई का मामला मजीद पेचीदा होता चला गया। विफाकी वज़ीर ममलिकत बराए पार्लिमानी उमूर और सेनेटर अली मोहम्मद खान ने जहाँ आफिया सिद्दीकी की रिहाई का इम्कान जाहिर करते हुए जल्द खुशखबरी मिलने की नवीद सुनाई थी, तो वहीं विफाकी वज़ीर बराए इत्तलात फवाद चौधरी ने भी कौम की उम्मीदों पर पानी फेरते हुए वाज़ेह कर दिया था कि अमेरिका से डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई के हवाले से कोई बाज़ाब्ता बात नहीं हुई और न ही इस ज़मन में कोई ठोस पेशरफ्त हुई है। अमेरिका के साथ मुल्ज़िमान की हवालगी का कोई मुआहदा मौजूद ही नहीं है, इसलिए कोई गारंटी नहीं दी जा सकती। ख़वातीन हज़रात, वाज़ेह कर दें कि सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने भी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई के लिए जारी कोशिशों का यकीन दिलाया था, जबकि स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर का कहना यह था कि PTI की हुकूमत की कामयाब खारजा पॉलिसी की बदौलत अमेरिका में कैद पाकिस्तानी आफिया रिहा हो जाएगी। सेनेटर तलहा महमूद ने डॉक्टर आफिया की रिहाई का अफगान तालिबान का मुतालबा करार दिया और बताया कि वो खुद भी इस सिलसिले में कोशिशें कर रहे हैं। आफिया सिद्दीकी की वापसी मुमकिन न होने पर उनकी बहन डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी भी एक मरतबा फिर मैदान में आ गईं और कहा कि अगर ये सब अफवाहें हैं या अफवाहें ही थीं, ये झूठी खबरें ही थीं, तो हुकूमत इस मामले पर खामोश क्यों रही। ख़वातीन हज़रात, ख़वातीन के आलमी दिन 8 मार्च को डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई के लिए सेनेट में करारदाद पास की गई थी। करारदाद के मुताबिक कई बार अमेरिका से रिहा करने के लिए कहा गया, लेकिन एक बात न सुनी गई। हुकूमत को चाहिए आफिया की रिहाई के लिए संजीदा इक़दाम करे।
خواتین و حضرات، بات کو آگے بڑھانے سے پہلے آپ سبھی کی رائے کو جاننا بہت ضروری ہے، اور آپ سے میں سوال کرنا چاہوں گا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ عافیہ صدیقی کو خود پاکستانی حکومت نے یا ہمارے اداروں میں سے کسی ایک ادارے نے خود امریکی CIA کو اس کو حوالے کیا ہے؟ یعنی ہم میں کچھ ایسی کالی بھیڑیں موجود تھیں جنہوں نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو ان کی فیملی کے ساتھ کراچی سے اغوا کر کے امریکہ تک پہنچانے میں کردار ادا کیا۔ آپ کو کیا لگتا ہے حقیقت کیا ہو سکتی ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار نیچے موجود کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ دوستو، یاد رہے کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو سن 2010 میں امریکی عدالت نے افغانستان میں امریکی فوجیوں پر حملہ کرنے کے الزام میں 86 سال قید کی سزا سنائی تھی۔ وہ اس وقت ٹیکساس کی جیل میں قید ہیں۔ امریکہ کے دعوے کے مطابق عافیہ صدیقی کو افغان جنگ کے دوران افغانستان سے گرفتار کیا گیا تھا۔ عافیہ صدیقی پر امریکی فوجی کے قتل کا الزام عائد کیا گیا تھا، تاہم عافیہ صدیقی نے ہمیشہ اس الزام کی تردید کی ہے۔ دوستو، آپ نے یہ بہت سن رکھا ہوگا کہ ڈاکٹر عافیہ کو آزادی ملنی چاہیے، قوم کی بیٹی پر ظلم ہو رہا ہے اور ناکردہ گناہ کی سزا بھگت رہی ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ کیا آپ جانتے ہیں دراصل عافیہ صدیقی ہیں کون؟ کہاں سے تعلیم حاصل کی؟ عافیہ نے امریکہ کی کون سی آفر ٹھکرائی جس کی سزا وہ آج بھی بھگت رہی ہیں؟ ان تمام سوالات کا جواب دینے سے پہلے میری گزارش یہی ہے کہ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل اگر سبسکرائب نہ کیا ہو تو ریڈ بٹن دبا کر چینل میڈیا باکس کو سبسکرائب کر لیجیے اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ روزانہ کی بنیاد پر نئی اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز بھی آپ تمام لوگوں کی زندگیوں میں شامل ہوتی رہے۔ دوستو، ڈاکٹر عافیہ صدیقی 2 مارچ 1972 کو کراچی کے ایک مذہبی متوسط گھرانے میں پیدا ہوئیں۔ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے 47واں یوم پیدائش 2 مارچ 2019 کو تھا اور 30 مارچ کو اسے قید بے گناہ میں 16 سال مکمل ہو گئے ہیں۔ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا تعلق ایک ایسے گھرانے سے ہے جو انتہائی پڑھا لکھا ہے۔ ان کے والد محمد صدیقی ڈاکٹر تھے۔ عافیہ نے قرآن حفظ کیا۔ عافیہ نے اپنی تعلیم کا بڑا حصہ یونیورسٹی آف ٹیکساس سے مکمل کیا، جہاں انہوں نے MIT کے تحت بایولوجی میں گریجویشن کی۔ اس کے بعد امریکہ میں ہی علم الاعصاب یعنی دماغی علوم پر تحقیق کر کے PhD کی ڈگری حاصل کی۔ اس دوران ان کے کچھ تحقیقی مضامین بھی مختلف جرائد میں شائع ہوئے ہیں۔ ڈاکٹر عافیہ صدیقی نے پاکستانی نژاد ڈاکٹر امجد خان سے شادی کی، جس سے 3 بچے ہوئے۔ بڑا بیٹا احمد، مریم، سلیمان۔ یہ شادی کامیاب نہ ہو سکی، طلاق ہو گئی۔ طلاق کے بعد ڈاکٹر عافیہ اپنے بچوں کے ساتھ اپنی والدہ کے ساتھ کراچی میں رہنے لگیں، جو کہ گلشن اقبال میں ہی مقیم تھیں۔ خواتین و حضرات، ڈاکٹر عافیہ صدیقی 30 مارچ 2003 کو اپنی والدہ کے گھر سے کراچی ایئرپورٹ کے لیے ٹیکسی میں سوار ہوئیں۔ ان کے ساتھ ان کے 3 بیٹے۔ بڑا بیٹا احمد، اس وقت اس کا 4 سال کی اس کی عمر تھی، اسے 2 سال چھوٹی بیٹی مریم اور سلیمان صرف 1 ماہ کا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی دوسری شادی 9/11 کے حملے کے ماسٹر مائنڈ شیخ محمد خالد کے بھتیجے عمر بلوچ سے ہوئی۔ یہی سب سے بڑی وجہ تھی کہ ان کا تعلق القاعدہ سے جوڑا جاتا ہے۔ جس وقت عافیہ کو اغوا کیا گیا تھا، اس وقت وہ آغا خان اسپتال کراچی میں کام کر رہی تھیں۔ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی بہن نے عافیہ موومنٹ بنائی، اس کے تحت وہ در در کی ٹھوکریں کھا کر در در جا کر انصاف کے لیے عافیہ کی قید بے گناہی سے رہائی کے دھکے کھا رہی ہیں۔ دوستو، واضح کر دیں کہ امریکہ کے سابق صدر اوباما نے اعلان کیا تھا کہ وہ اپنے اقتدار چھوڑنے سے قبل امریکی جیلوں میں قید 300 خواتین کی رہائی کا حکم دیں گے۔ چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا اور اپنے دور اقتدار میں صدر اوباما کے حکم پر تقریباً 150 خواتین کو رہا کیا گیا جو مختلف جرائم میں قید کاٹ رہی تھیں۔ لیکن انتہائی افسوسناک دکھ کی بات یہ ہے کہ ان خواتین کی فہرست میں پاکستان کی ذہین فتین بیٹی ڈاکٹر عافیہ صدیقی، جو اس وقت امریکی جیل میں اپنے ناکردہ گناہ کی سزا کاٹ رہی ہے اور اس کا کوئی بھی پرسان حال نہیں۔ عافیہ نے امریکی یونیورسٹیوں سے IT ٹیکنالوجی کے مختلف علوم میں گریجویشن اور PhD کی ڈگری حاصل بھی کی تھی۔ برسوں امریکہ میں مقیم رہنے کے باوجود اسلامی طرز معاشرت کی پوری طرح پاسداری بھی کی اور ایک مکمل مسلمان خاتون کی طرح رہیں۔ ان کو امریکہ نے تعلیم مکمل کرنے کے بعد پیشکش کی تھی کہ وہ امریکہ میں رہیں، ان کی صلاحیتوں کے مطابق ملازمت دی جائے گی، مگر ڈاکٹر عافیہ کا موقف یہ تھا کہ وہ اپنے ملک میں جا کر اپنے ملک کی اور اپنے پاکستانی دوستوں کی خدمت کریں گی۔ ڈاکٹر عافیہ نے تعلیم کے میدان میں مغرب کی کامیاب بڑی یونیورسٹیوں میں جا کر کامیابی کا راز پا لیا تھا اپنے PhD کی تحقیق کے دوران، اور ان کا کہنا تھا کہ وہ پاکستان جا کر اس نظام کو رائج کریں گی اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جلد ہی پاکستان مغربی ممالک کے برابر ترقی و خوشحالی میں کھڑا ہوگا۔ وہ پاکستان آئیں اور انہوں نے تعلیمی ادارے قائم کرنے کے منصوبے پر کام شروع کیا۔ یہ بات سپر پاور امریکہ سے برداشت نہ ہوئی اور ایک بے گناہ کو قصوروار دلوا کر اپنے ارمانوں کی تسکین پہنچائی۔ دوستو، دختر پاکستان کو جس انداز میں امریکی عدالت نے سزا دی، اس سے امریکہ کے نظام کا انصاف کا پول پوری طرح دنیا کے سامنے کھل کر سامنے آ گیا تھا۔ جو سزا دی گئی اس سے بھی پوری دنیا کو امریکی سفاکی کا پتہ چل گیا۔ چنانچہ عافیہ نے اپنے خط میں اسی عدالت کی خود مختاری اور انصاف کا حوالہ دیا ہے، لیکن ایک بات جو اب تک عوام کی سمجھ سے بالاتر تھی کہ عافیہ جو کراچی سے اسلام آباد کے لیے روانہ ہوئی تھیں، وہ کیسے افغانستان پہنچ گئیں۔ اس راز سے بھی عافیہ کے خط سے اٹھ گیا تھا۔ اس سے پہلے مختلف قیاس آرائیاں کی جاتی تھیں۔ سچ تو
वही जानता है जिस पर वाक़या गुजरा हो। इसकी सबसे बड़ी शाहिद खुद आफिया है। उन्होंने बताया कि जब वो इस्लामाबाद के लिए घर से निकली तो उनके हमरा 3 बच्चे थे, जिसमें एक बच्चा शीरख्वार था। सिक्योरिटी वालों ने घर के करीब उनको दबोच लिया और अगवा करके ले गए। इसके बाद अमरीकियों के हवाले कर दिया। यहाँ से एक खौफनाक दास्तान शुरू होती है। दोस्तों, उम्मीद है आज की वीडियो आप लोगों तक जो हमने पहुंचाई है आपको यकीनन पसंद आई होगी। अगर ऐसा है तो इजहार पसंदीदगी का एक ही तरीका है कि आप इसको लाइक करें, इस पर अपनी राय का इजहार करें, नीचे मौजूद कमेंट बॉक्स में अपनी बात, अपनी तहकीक को लिखें। अगर इस हवाले से कोई सवाल है या आप कोई बात करना चाहते हैं तो वो भी आप लिखकर पहुंचा सकते हैं। दोस्तों, एक तामपजीर होने से कबल एक मरतबा फिर आपसे भी इल्तमास है, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल मीडिया बॉक्स सब्सक्राइब न किया हो तो रेड बटन दबाकर चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि रोजाना की बुनियाद पर नई अपलोड होने वाली वीडियोस भी आप तमाम लोगों की जिंदगी में शामिल होती रहे और आप मुस्तकबिल में भी हमारी ऐसी इन्फॉर्मेटिव और दिलचस्प वीडियो से फायदे उठाते रहें। दोस्तों, आप सभी की समातों का बेहद शुक्रिया।